अफगानिस्तान की सरकार तालिबान ने हिंदुस्तान के साथ कुनर राइवर पर एक प्रोजेक्ट साइन किया है जिस पर डैम बनाने की तैयारियां स्टार्ट हो चुकी है और डैम बनाएगा हिंदुस्तान। ये तालिबान का हिंदुस्तान के साथ बहुत पहले से बातचीत हो रही थी। ये जो कुनर राइवर है ये सीधा जाता है पाकिस्तान। इसी बात को लेकर पाकिस्तान से ये टकला जान अचिकजई ने एक पुस्की मारते हुए कहा है कि अगर अफगानिस्तान ये प्रोजेक्ट जो है वो हिंदुस्तान के साथ स्टार्ट कर देता है तो ये होगी जंग की शुरुआत। ज़माने में फिर जो अफ़गानिस्तान के अंदर जिहाद सो कॉल्ड हुआ, फॉर्मर सोवियत यूनियन के खिलाफ जो मुजाहिदीन तैयार किए गए, उसमें पाकिस्तान और अमेरिका का एक क्लोज कोलैबोरेशन रहा। आफ्टर नाज़रीन, पाकिस्तान में दहशतगर्दी और इंतखाबात से पहले मजहबी और सियासी जमातों बिलखुसूस JUIF की क़यादत को टारगेट करने की इत्तलात के बाद मौलाना फजल रहमान ने अफगान तालिबान हुकूमत से शिकायत और शदीद बरहमी का इजहार किया है। शदीद ज़रूरत है इस तरह की, खासतौर पर ड्रोन्स की और इस तरह की कार्रवाइयों की, और इस पर बिल्कुल गुफ्तगू हुई होगी। लेकिन इसका दायरा कभी, जब आपको याद होगा पाकिस्तान के अंदर ड्रोन हमले होते थे और मुसलसल कार्रवाई होती थी, उस वक्त भी कभी उस पर अमेरिका या पाकिस्तान ने कभी उस पर कोई फॉर्मल स्टेटमेंट नहीं दिया था। कोई और अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में ये जितना भी टाइम गुजरा है ये सबसे बड़ा यानी कि दुश्मनी होगी पाकिस्तान के साथ, और जंग स्टार्ट होने का ये एक क्या बोलते हैं कि पहल होगा, एक फर्स्ट स्टेप होगा। इस वजह से अगर अफगानिस्तान ने हिंदुस्तान को ये प्रोजेक्ट जो है सौंपा और कहा कि भाई इस पे डैम बनाना स्टार्ट कर दें, तो अब पाकिस्तान चुप नहीं बैठेगा, पाकिस्तान करेगा हमला, वो भी अफगानिस्तान के ऊपर। ये इस टकले जान अचिकजई ने पाकिस्तान से स्पीच देते हुए कल ये बात कही है, और तालिबान की तरफ से अभी कोई रिप्लाई नहीं आया, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि पाकिस्तान की तरफ से हर आए रोज अफगानिस्तान को जो है वो धमकियां मिलती रहती है, लेकिन अफगानिस्तान कोई भी रिप्लाई नहीं करता। इस वजह से नहीं करता क्योंकि तालिबान जो है वो पाकिस्तान को एक मक्की की नजर से भी नहीं देखता। और मैं स्पेशली इस टकले जान अचिकजई को एक चीज बता देना चाहता हूं कि भाई जो लोग गरजते हैं वो बरसते नहीं हैं। अगर आप लोगों ने हमला ही करना है अफगानिस्तान के ऊपर तो भाई फिर देर किस बात की, चलो भाई स्टार्ट करो, हम भी देखते हैं किस में है कितना दम। यकीन करें आप लोग, अगर 93,000 पतलूने ना भूले तो मेरा नाम पठान भाई नहीं। यकीन करें पूरी दुनिया में इस टाइम पड़ोसियों की अगर किसी से पटती है तो वो अफगानिस्तान से पटती है। ये बोलते थे कि अफगानिस्तान एक कमजोर कंट्री है और हम बड़े सुपर पावर हैं, हमारे पास पुस्की बम। मैं कहता हूं तुम लोग एक शुरुआत तो करके देख लो। पहले बोल रहे थे कि ये मत करो वो, अब ये बात आ गई राइवर पर। देखें दोस्तों, ये जो पिक आप लोगों को दिखा रहा हूं ये कुनर राइवर है, जो प्रोजेक्ट जो है तालिबान हिंदुस्तान के साथ मिलकर इस पे डैम बनाने का काम स्टार्ट होने वाला है। क्योंकि अफगानिस्तान के अंदर और भी बहुत सारे डैम्स बनाए हुए हैं हिंदुस्तान ने, और हिंदुस्तान के बनाए हुए डैम्स दोस्तों सालों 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 100 सालों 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 तक चलते हैं। यानी कि कैसे बोलूं भाई, कुछ ज्यादा ही बोल दिया। बल्कि पूरा खित्ता हमारा इस वक्त एक बड़ी समझ लें सेंसिटिव स्टेज से गुजर रहा है। वो इस लिहाज से कि इस वक्त देखें इंडिया में एक ऐसी हुकूमत है जो हिंदू नेशनलिस्ट है, जो अपनी ताकत ना सिर्फ मजबूत कर चुकी है अपने आप को, बल्कि अपनी ताकत दूसरों से मनवाना भी चाहती है। कश्मीर के वाले से देखें, कश्मीर को उन्होंने जम कर लिया इंडिया में, और उस जम की अब इसी हफ्ते उनकी सुप्रीम कोर्ट ने मंजूरी भी दे दी। फिर अफगानिस्तान पे देखें, अफगानिस्तान से हम पे मुसलसल टेररिस्ट हमले हो रहे हैं, और वो ग्रुप जो है भाग के अफगानिस्तान में पनाह ले लेते हैं, और उस वक्त अमेरिका जैसी बड़ी ताकत भी इस पर काबू नहीं पा सकी, तो हमें भी बहुत दुश्वारी पेश आ रही है, जाहिर है। तो तीसरी तरफ आप देख रहे हैं मशरक़ी वस्ता की जो सूरत हाल है उस पर बहुत तशवीश पाई जाती है, पाकिस्तान में भी और अमेरिका में भी समझा जाता है कि पाकिस्तान के लोगों की और पाकिस्तान की एक पोजीशन है। उस हवाले से जाहिर है कि इस बात की पाकिस्तान को बहुत शदीद ज़रूरत है कि उसके हलीफ ममालिक की तादाद में इजाफा हो। पुराने हलीफ हैं जैसे अमेरिका है, उनसे ताल्लुकात में बेहतरी आए।
اب ہمیں پسند ہو یا ناپسند ہو، امریکہ ایک سپر پاور ہے، شاید اس وقت دنیا کی سب سے واحد سپر پاور ہے اور سب سے بڑی سپر پاور تو ہے ہی. تو امریکہ ہی کی معیشت سارے مسائل کے باوجود اس پوزیشن میں ہے جو معاشی طور پہ دوسروں کی مدد کر سکتا ہے. فوجی جو اسلحہ جات ہیں اور دوسری چیزیں ہیں اس میں امریکہ اب بھی سب سے طاقتور ملک ہے. تو پاکستان کو امریکہ کی ضرورت ہے، اور امریکہ بھی سمجھتا ہے کہ اگرچہ چین کے مقابلے کی جو اسٹریٹجی بنائی ہے اس میں کلیدی کردار بھارت کا ہے، مگر وہ بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. لہذا ایسے صورتحال میں یہ بات چیت اور یہ دورہ بنتا تھا. اور امریکی صاف جب ان سے بات کریں تو کہتے ہیں ٹھیک ہے جمہوریت آپ کے ہونی چاہیے اور جمہوری حکومتیں آنی چاہیے، لیکن بھائی ہم تو ایک باہر کے ملک ہے نا، ہمیں تو ایسی قوت سے، ایسی طاقت سے بات کرنی پڑتی ہے، بات چیت کرنی پڑتی ہے جو کہ ڈیلیور کر سکیں. یعنی جو کچھ ہمیں چاہیے، اگر ہم افغانستان میں کے حوالے سے کوئی کارروائی ہے، بھارت کے حوالے سے کوئی ڈیسیژن لینا ہے، کچھ کرنا ہے، تو پاکستان میں واحد فورس جو یہ فیصلے لے سکتی ہے، جو ان چیزوں کو امپلیمنٹ کر سکتی ہے، وہ ہے فوج کی. لہذا ظاہر ہے کہ وہ سیریس مسائل پہ آپ دیکھیں اگر یہاں نہ ہو تو، یعنی اگر وہ کوئی یہاں نہ آیا وہ ہو تو یہاں سے آپ دیکھیں امریکی بری فوج کے سربراہ بھی جا چکے، سینٹ کام کے سربراہ بھی جا چکے، امریکی وزیر دفاع نے 3 دفعہ بات کی نئے آرمی چیف سے. تو وہ فوج سے ہی بات چیت کرتے ہیں ان موضوعات پہ کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ فوجی ڈیلیور کر سکتی ہے. اگر اس تناظر میں دیکھیں تو آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ دورہ اہم کیوں ہے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو ریجنل سیکیورٹی ہے اس پہ بات ہوگی. وہ ریجنل سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھارت بھی شامل ہوتا ہے، چین بھی شامل ہوتا ہے، افغانستان بھی شامل ہوتا ہے. پھر انہوں نے بات کی جو ٹیررزم ہے اس پہ گفتگو ہوئی. اس وقت ٹیررزم کا سب سے بڑا ٹارگٹ ہے پاکستان، تو ظاہر ہے اس پہ بات چیت ہوئی. پھر انہوں نے کل جب امریکی دفتر خارجہ میں وزیر خارجہ سے ملاقات کی، اس کے بعد ایک ایسی خاتون سے ملاقات کی، وکٹوریا نولینڈ سے، جو ان کے سیاسی شعبے کی سربراہ رہ چکی ہیں اور اس وقت نائب وزیر خارجہ ہیں، وکٹوریا نولینڈ. تو اب ان سے جب آپ سیاسی امور کے سربراہ سے بات چیت کرتے ہیں سابقی سے ہی، اور اب ان کی اپوزیشن اور مضبوط ہو گئی، جب ان سے بات کرتے ہیں تو ظاہر سیاسی امور پہ گفتگو ہوگی، اور سیاسی امور پہ جب گفتگو ہوئی ہوگی تو پاکستان کی موجودہ صورتحال پہ بھی گفتگو ہوئی ہوگی. اور جمہوریت کی خواہش کے باوجود امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام فوج کے سہارے کے بغیر نہیں آ سکتا. تو جو بھی گفتگو ہوئی ہوگی وہ اسی حوالے سے ہوئی ہوگی کہ پاکستان میں فوج کس طرح اپنا انفلوئنس، اپنا اثر و رسوخ برقرار رکھتے ہوئے جمہوریت کو کیسے مستحکم کر سکتے. اس کے بعد افغانستان میں طالبان حکومت نے انٹیلیجنس بنیادوں پر کیے گئے آپریشن میں کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی 40 دہشت گردوں کو حراست میں لینے کا دعویٰ کیا ہے. اور طالبان وزارت داخلہ کے ترجمان عبد المتین قانے کے مطابق 40 دہشت گردوں کی گرفتاری کے بعد انہیں جیل میں ڈال دیا گیا ہے، ان سے تفتیش کی جا رہی ہے اور قانون کے مطابق انہیں کٹہرے میں لایا جائے گا. ادھر کالعدم ٹی ٹی پی نئے ناموں کے ساتھ پاکستان کے خلاف خوفناک ترین دہشت گردی کی تیاری میں مصروف ہے. یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ افغان انٹیلیجنس کی رپورٹ محض ایک دھوکہ ہے، لیکن اندر سے افغان طالبان اور کالعدم ٹی ٹی پی ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. 2 جانب آرمی چیف کے دورہ امریکہ نے افغان طالبان کے دوحہ معاہدے سے روح گردانی پر دباؤ بڑھا دیا ہے. ادھر انوار الحق کاکڑ نگران وزیر اعظم پاکستان نے کہا ہے کہ مہمان نوازی پاکستان کے ڈی این اے میں شامل ہے، لیکن غیر قانونی تارکین وطن کو رضاکارانہ طور پر رجسٹریشن اور وطن واپسی کے متعدد مواقع ہم نے فراہم کیے، اس لیے یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ پاکستان نے جلد بازی سے کام لیا. انوار اللہ کاکڑ نے کہا کہ بہت سے غیر قانونی لوگ بلیک مارکیٹ میں کام کرتے ہیں، کوئی ٹیکس نہیں دیتے، یہ لوگ انڈر ورلڈ کے استحصال کا شکار بھی ہیں. اور اگست 2023 سے کم از کم 16 افغان شہریوں نے پاکستان میں خودکش حملے کیے ہیں.